जी नाज़रीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और अब बात कर लेते हैं कराची के हवाले से। कराची में पानी की किल्लत के बाइस शहरी परेशान है और ये कोई पहली दफ़ा नहीं है। इससे पहले भी हमने इस पे कई बार प्रोग्राम किया है कि कराची में पानी की किल्लत जो है वो बड़े पैमाने पे सामने आई है। कभी दाबी जे पंप स्टेशन में हम देखते हैं कोई डिफ़ॉल्ट सामने आ जाता है, या फिर टैंकर माफिया के ज़रिए जो है वो आम शहरियों को पानी तक मौसूल नहीं होता, उनके घरों तक जो है वो पानी नहीं पहुँचाया जाता। कराची, जिसे हम मेट्रोपॉलिटन सिटी कहते हैं, वहाँ पे ना साफ़ पीने का पानी मयसर और ना ही लोगों के घरों में पानी है। इस पे मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं तारिक काज़मी, नुमाइंदा ख़ुसूसी। तारिक, बताइएगा, कराची के जो शहरी हैं वो रोज़ाना इस चीज़ से जूझ रहे हैं और पानी की किल्लत जो है वो सामने आई है। क्या बताएँगे इस हवाले से? दाबीजी पंप स्टेशन पे भी कोई डिफ़ॉल्ट सामने आया है? देखिए, बिल्कुल मैं आपको तफ़सीलात से आगाह करूँ कि कराची शहर के अंदर बुनियादी सहूलियात जो है वो ना होने के बराबर हैं। कराची शहर में इससे केवल बिजली के ब्रेकडाउन होते थे जो आम शहरों में होते थे। फिर जो है वो वाटर एंड कॉर्पोरेशन की जो लाइन है, इससे पहले सोलर पे कन्वर्ट करने के लिए जो है वो तजावीज़ जो है वो पेश की गई थी वाटर एंड सीवरेज कॉर्पोरेशन की जानिब से सीएम सन के इजलास में, जिसको मुस्तरद किया गया। फिर उसके बाद जो है वो तमाम चीज़ों को जो है वो की इलेक्ट्रिक के ऊपर जो है वो मुंतकिल किया गया। इससे पहले जो है वो कोल्स के ऊपर जो है वो तमाम प्लांट्स चलते थे, जिसकी वजह से जो है वो ब्रेकडाउन नहीं होते थे। बिजली के ब्रेकडाउन की वजह से जो है वो कल एक वाकया पेश आया, इससे कबल भी जो है वो 2 वाकयात पेश आए, जिसकी वजह से कराची शहर को जो है वो पानी की फराहमी जो है वो मुअत्तल कर दी गई थी। वो मरम्मती काम के बायस जो है वो 3 दिन के लिए पानी जो है वो मुअत्तल किया गया था। कल फिर जब दोबारा शहर का पानी खुला तो उसके बाद हमने देखा कि जो है वो धाबीजी पंपिंग स्टेशन की लाइन नंबर 5 है, जहाँ पे बिजली का ब्रेकडाउन हुआ, मेगा ब्रेकडाउन हुआ, जिसकी वजह से लाइन नंबर 5 और 6 जो है वो शदीद मुतासर हुई और लाइन जो है वो फट गई, जिसकी वजह से पानी जो है वो शदीद रसाव का जो है वो सबब बना और जितने भी इर्द गिर्द के अतराफ के इलाके थे वो तमाम जो है वो ज़ेर आब आ गए। फिर उसके बाद तर्जुमान वाटर सीवरेज कॉर्पोरेशन की जानिब से एक एलामिया जारी किया गया, जिसके अंदर बताया कि शहर के अंदर 650 मिलियन गैलन पानी की जो है वो रसद है। अब जो है वो फराम 570 मिलियन गैलन पानी जो है वो फरामी जो है वो यकीनी बनाई जा रही है। मुतासरा इलाकों के अंदर डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के मुख्तलिफ इलाके, जिसके अंदर चनेसर टाउन है, जिन्ना जी। है, सदर है, गुलशन इकबाल है, गुलिस्तान जौहर है, सपूरा टाउन है, स्कीम 33 है। उसके अलावा अगर मलीर और कोरंगी की बात कर लें तो लांडी है, शाह फैसल कॉलोनी है, कोरंगी के मुख्तलिफ इलाके हैं, किलिस्टन के मुख्तलिफ इलाके हैं, मलीर के मुख्तलिफ इलाके हैं, जिसको जो है वो पानी की शदीद कमी का जो है वो सामना करना अच्छा, पड़ रहा अच्छा है। तारिक, फिर ये बताइएगा, इन तमाम मामलों में हम क्या समझते हैं, ये क्या देखते हैं कि टैंकर माफिया जो है वो कितना सरगर्म है और किसकी सरपरस्ती में ये तमाम काम हो रहे हैं? जी देखिए, बिल्कुल पूरा सिस्टम है, एक मुनज़्ज़म सिस्टम के तहत जो है वो तमाम काम किए जाते हैं। सफूरा हाइड्रेंट हो गया, फकीर हसन हाइड्रेंट हो गया, नीपा हाइड्रेंट हो गया, तमाम के ऊपर जो है वो जो पानी के रेट है, एक 1000 गिलन 1500 गिलन का पानी का जो टैंकर है वो तकरीबन 2000 के करीब है। जब पानी की किल्लत का सामना शहरियों को करना पड़ता है, वही टैंकर जो है वो 7000 रुपए में, 8000 रुपए में, 9000 रुपए में जो है वो मनपसंद बुनियाद पे जो है वो दिया जाता है। जो औकातकार बनाए जाते हैं वाटर एंड सीवरेज कॉर्पोरेशन की जानिब से, जो हाइड्रेंट सेल के इंचार्ज हैं, जो एक औकातकार जारी किए जाते हैं, उसके ऊपर भी जो है वो अमल दरामद नहीं किया जाता। जबकि बताया गया मेयर कराची ने इससे कबल भी जो है वो छापे मारे थे हाइड्रेंट पे, जो औकातकार की खिलाफ वर्जी करते हुए जो है पाए गए थे। हाइड्रेंट सेल के इंचार्ज को जो है वो मुअत्तल किया गया था, मुख्तलिफ अफसरान को मुअत्तल किया गया था, लेकिन जो है वो कहानी जूं की तू रही। उसके बाद तमाम अफसरान को जो है वो बहाल किया गया और उनको जो है वो दोबारा उन्हीं ओहदों पे जो है वो तैनात किया गया, जिसकी वजह से उनको मुअत्तल किया गया था। पानी की शदीद किल्लत जो है वो डिस्ट्रिक्ट सेंटर, वैसे तो पानी जब लाइनों में चार्ज हो जाता है, उसके बावजूद जो है वो कराची के शहरी जो है वो पानी की बूंद बूंद के लिए तरसते हैं। चैनल सही। 5 की जानिब से जो है वो मुख्तलिफ अदवार में दिखाते रहते हैं कि कौन कौन से इलाकों में जो है वो पानी की शॉर्टेज का सामना है। लेकिन जब पानी की शदीद किल्लत हो जाती है, लाइन फट जाती है या कुछ और टेक्निकल मामला आ जाते हैं, तो तो इस उसके इसकी बाद मरम्मत जो में कितना टैंक टाइम लगता है तारिक? ये भी बताइएगा, जैसे कि आपने कहा कि अगर कोई लाइन फट जाती है या कोई डिफॉल्ट सामने आ जाता है तो फिर इसकी मरम्मत में कितना टाइम लगता है? देखें, बिल्कुल अभी तर्जुमान वाटर एंड सीवरेज कॉर्पोरेशन की जानिब से एक एलामिया जारी किया गया, जिसके अंदर बताया गया कि तकरीबन जो है वो 24 घंटे का टाइम उनको दिया गया है कि 24 घंटे के अंदर जो है वो टेक्निकल टीम जो है वो वहां पे पहुंच के सर्वे करके उसके बाद मरम्मती काम का आगाज करेगी। 3 दिन कबल भी जो है वो कराची यूनिवर्सिटी रोड के ऊपर एक लाइन फटी थी, जो 82 इंच की लाइन थी, जिसकी वजह से डिस्ट्रिक्ट ईस्ट को जो है वो पानी की फराहमी मुअत्तल कर दी गई थी। फिर काम किया गया, 24 घंटे का टाइम पीरियड दिया गया था, लेकिन जो है वो 72 घंटे के बाद जो है वो कल शाम में जो है वो काम कंप्लीट किया गया और कल शाम में जो है वो धाबेजी पंपिंग स्टेशन की लाइन नंबर 5 और लाइन नंबर 6 बिजली के ब्रेकडाउन की वजह से शदीद मुतासर हुए। कराची शहर के तकरीबन 65% के करीब इलाके हैं
جن کو پانی کی فراہمی جو ہے وہ معطل کر دی گئی، اور لائن مرمت کے لیے جو ہے وہ فوری طور پر ٹیکنیکل ٹیمز کو جو ہے وہ سائٹ کے اوپر بھیجنے کے احکامات جاری کیے گئے۔ سی او واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن ہے اسد اللہ خان، ان کی جانب سے بھی جو ہے وہ آج وزٹ کیا گیا اور تمام احکامات دیے گئے، فوری طور پہ جو ہے وہ لائن کے کام کا مرمت کی جائے تاکہ جو ہے وہ کراچی کے شہری پانی کی فراہمی جو ہے وہ حاصل کر سکیں۔ اچھا طارق، یہ بھی بتائیے گا کہ ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ لیاری کے جو مکین ہیں وہ اکثر یہ کہتے دکھائی دیتے ہیں کہ یہاں پہ پینے کا صاف پانی نہیں ہے اور یہاں پہ گھروں میں بھی پانی نہیں، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو ہے وہ 18 سال کی حکومت لیاری سے ہے، لیاری سے وہ اکثر جیتے رہے ہیں، اس کی صورتحال کے حوالے سے بھی بتائیے گا، اور ساتھ ہی یہ بھی بتائیے گا کہ روزانہ صرف کراچی کو 550 یا 600 ملین گیلن جو ہے وہ پانی فراہم کیا جاتا ہے، جو کہ اس کا آدھا ہے۔ کتنے ملین گیلن جو ہے وہ پانی فراہم کیا جانا چاہیے تاکہ کراچی کے جو مقیم ہیں، جو علاقوں میں رہتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی ڈسٹرکٹ میں ہوں، انہیں پانی کی مکمل فراہمی پہنچے؟ جی دیکھیں، بالکل میں بتاؤں، ایک اعداد و شمار کے مطابق کراچی شہر کو 1200 ملین گیلن پانی کی جو ہے وہ اشد ضرورت ہے، جو روزانہ کی بنیاد پہ جو ہے وہ پانی جاری کیا جائے تاکہ ہر گھر کو جو ہے وہ پانی موصول ہو سکے۔ اس سے قبل ہم نے دیکھا ہب کینال والا واقعہ ہوا، ہب کینال کو جو ہے وہ نئی کینال بنائی گئی اور اس کے اندر فیصلہ کیا گیا کراچی شہر کے ڈسٹرکٹ ایسٹ، ڈسٹرکٹ سینٹرل اور ڈسٹرکٹ ویسٹ کو اس کینال سے جو ہے وہ نئی کینال سے جو ہے وہ پانی فراہم کیا جائے گا۔ منظم گروہ کے تحت منظم گروہ نے وہاں پہ لائنز کو ڈیمیج کیا اور پانی چوری کا عمل جو ہے وہ جاری ہے۔ منگو پیر کی حدود میں اب بھی جو کراچی شہر کا پانی ہے وہ وہاں سے ٹینکروں کے ذریعے چوری کیا جاتا ہے اور جو ہے وہ مختلف علاقوں میں جو ہے وہ جن کو ٹنکی مافیا کہا جاتا ہے وہ وہاں پہ فروخت کیا جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد اگر لیاری کی بات کر لی جائے، کراچی شہر کا کوئی بھی ایسا علاقہ نہیں ہے جو اندرونی کچا علاقہ ہو وہاں پہ پانی کی سپلائی جو ہے وہ بحال ہوئی ہو اب تک۔ مختلف لیاری کے مختلف علاقے ہیں جس کے اندر چاکی واڑہ ہے، گارڈن ہے اور دیگر علاقے جہاں پہ جو ہے پچھلے 6 سال سے پانی کی سپلائی جو ہے وہ بحال نہیں کی گئی ہے، جہاں پہ شہری جو ہے وہ مہنگے داموں پانی خریدنے میں مجبور ہے۔ ڈسٹرکٹ سینٹرل جو پوش علاقہ ہے، جو سندھ کا سب سے بڑا ضلع ہے، آبادی کے لحاظ سے بھی، رقبے کے لحاظ سے بھی، اور پڑھی لکھی جینٹری نیو کراچی نارتھ ناظم آباد میں رہتی ہے، وہاں پہ بھی جو ہے وہ کراچی مختلف ذرائع کی جانب سے بتایا جا رہا ہے 3 سے 4 مہینے وہاں پہ بھی ہو گئے جو پانی کی سپلائی جو ہے وہ بحال نہیں کی گئی ہے۔ مختلف ادوار میں احتجاج بھی ہوتے ہوئے نظر آئے، سفورہ ہائیڈرنٹ کے اوپر احتجاج کیا گیا، سکی حسن ہائیڈرنٹ کے اوپر احتجاج کیا گیا، جو کہ یقین دہانی کے باوجود یقین دہانی کرائی گئی اور احتجاج کو ختم کیا گیا، لیکن افسران کی جانب سے یا اعلیٰ حکام کی جانب سے اس چیز کا کسی بھی قسم کا کوئی نوٹس نہیں لیا گیا۔ ایم ڈی واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن ہے، وہ آج تک جو ہے وہ منظر عام پہ نہیں آئے، آج تک کسی بھی جو ہے وہ چیز کے اوپر جو ہے وہ اعداد و شمار جاری نہیں کیے، کسی قسم کا موقف دینے سے جو ہے وہ گریز ہے۔ ہم نے مختلف ادوار میں ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، لیکن جو سی او ہیں واٹر کارپوریشن اسد اللہ خان، ان کی جانب سے مختلف ادوار میں جو ہے وہ بتایا جاتا ہے وہ خود تمام چیزوں کو ٹیکل کرتے ہیں، تمام معاملات کے اوپر دخل اندازی کرتے ہیں۔ اس سے قبل بھی جو ہے وہ اوقات کار کا معاملہ پیش آیا تھا، اس کے اوپر جو ہے وہ 2 افسران کو معطل کیا گیا تھا، لیکن پھر جو ہے وہ گروہ کے تحت اور ذرائع سرپرستی کے تحت ان کو دوبارہ بحال کیا گیا۔ پھر کراچی شہر کے لیے کے فور آگمنٹیشن جو 90 کلومیٹر کے 3 روٹس بنائے جانے تھے، اس کے اوپر نااہلی کا مظاہرہ کیا گیا، بغیر کسی حکمت عملی کے تحت جو ہے اس کو بنایا گیا، جس کی وجہ سے کراچی شہر کا ڈسٹرکٹ ایسٹ اور ڈسٹرکٹ سینٹرل پانی کی شدید قلت کا سامنا کرنا پڑتا ہے جس کو۔ بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ طارق کاظمی ہمارے ساتھ موجود تھے اور اپڈیٹ کر رہے تھے کراچی کے حوالے سے۔ کراچی کو روزانہ 550 یا 600 ملین گیلن جو ہے وہ پانی فراہم کیا جاتا ہے، جو کہ اس کا آدھا ہے آبادی کے حوالے سے بات کی جائے۔ اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوا۔ اپنی میزبان ختیجہ راٹھور کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔